नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो और प्रोग्राम की रौनक को दोबाला कर रही हैं सिलसिले चिश्तिया साबरिया के साहिब निस्बत आलिम दीन और मारूफ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। मिलकर इस्तक़बाल करते हैं आपके और अपने हर दिल अजीज़ मेहमान का। पुरतपा खैर मक़दम खुशामदीद मौलाना साहब। तो नाज़रीन पूरी टीम भी आप सबको सुबह खैर कह रही है और शामिल करते हैं आपको आज के प्रोग्राम में। हमारा आज का जो मौजू है वो है ऐश और तैश में इंसानियत के जज्बे को बरकरार रखना। नाज़रीन हम ये देखते हैं कि दो कैफियतें ऐसी होती हैं जिसमें इंसान अमूमन खुदा को भूल जाता है, चाहे वो खुशहाली हो, फारिगुल बाली हो, बहुत ज़्यादा मुरफ़्फ़ा हाली हो, या फिर गुस्से की शदीद उसकी असल शख्सियत को देखना हो तो उसे गुस्से की हालत में देखो। एक छोटा सा वाक़या बयान करते हैं कि हज़रत बहलुल दाना रहमतुल्लाह अलैह किसी नखलिस्तान में यानी खजूरों के बाग में बैठे हुए थे। एक शख्स का वहाँ से गुज़र होता है, वो आता है आपके पास बहुत एहतराम से, आपको सलाम करता है और बाअदब होकर आपके पास बैठ जाता है। फिर पूछता है कि हज़रत मुझे मशवरा दीजिए, मैं कौन सा तिजारत का पेशा इख्तियार करूँ, तिजारत में कौन सी चीज़ ऐसी ख़रीदूँ, कौन से जिन्स ऐसी ख़रीदूँ जिससे कि अल्लाह ताला मुझे खूब बरकत दे और मैं खुशहाल हो जाऊँ। तो बहलुल दाना कहते हैं कि ऐसा करो, काला कपड़ा ख़रीद लो। तो वो शख्स जाता है और उस शहर में जितनी भी कपड़े की दुकानें थी उन सब में जाके काले कपड़े का जितने भी थान थे वो सब के सब ख़रीद लेता है। खुदा का करना ये होता है कि उस शहर के एक बहुत ही बड़े रईस शख्स का इंतकाल हो जाता है। अब जो उस इलाके के लोग थे वो काले कपड़े की तलाश में यानी मातमी लिबास की तलाश में पहुंचते हैं कि काला कपड़ा चाहिए, और काला कपड़ा तमाम का तमाम उसी एक शख्स के पास था। वो मुंह मांगे दामों उस कपड़े को फ़रोख्त करता है, बहुत अमीर हो जाता है, खुशहाली आ जाती है उसके यहाँ। तो एक दिन अपने घोड़े पर बैठा हुआ वो फिर उसी मकाम से गुजर रहा था। इस मरतबा उसका रवैया तब्दील हो चुका था। वो घोड़े पर बैठे बैठे कहता है कि ए बेवकूफ़, ये बताओ कि इस मरतबा मैं क्या ख़रीदूँ। तो बहलुल दाना उसकी तरफ देखते हैं एक नज़र और फिर सर झुका कर कहते हैं कि ऐसा करो, तरबूज ले लो। वो शख्स जाता है और तरबूज ख़रीद लेता है। कुछ दिनों में सारे तरबूज गल सड़ जाते हैं, बर्बाद हो जाते हैं। वो शख्स रोता हुआ आता है और कहता है, हज़रत ये क्या किया आपने, मैं तो बर्बाद हो गया, कौड़ी कौड़ी को मोहताज हो गया। तो बहलुल दाना कहते हैं कि ये मैंने नहीं किया, ये तुम्हारे लहजे ने और तुम्हारे लफ्ज़ों ने किया। तो हम ये देखते हैं कि जो लहजे की अकड़ होती है, गुरूर होता है, या ऐश में अल्लाह ताला का खौफ, लोगों से अच्छा सलूक ना करने का जो नतीजा होता है वो इसी सूरत में मुरतब होता है। तो ये दोनों सूरतें, दोनों कैफियतें मौलाना साहब के ऐश में खौफ खुदा या बंदों के साथ जो है वो गुरूर का मामला करना, या फिर तैश में लोगों के साथ जो है वो बुरा सलूक करना और अल्लाह ताला से ना डरना, ये दोनों कैफियतें इंसानियत के जज्बे को किस तरह मजरूह करती हैं? अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हजरात, इन दोनों बातों को बड़ी खूबी से बहादुर शाह ज़फ़र ने अपने एक शेर में जमा कर दिया है, और ये पूरी नसीहत जिस पे हम आज गुफ्तगू करेंगे, इस एक शेर के अंदर ये पूरी नसीहत बहुत ही मुनज़्ज़म तरीक़े पर उसने पेश कर दी है। वो कहता है, ज़फ़र आदमी उसको न जानिएगा, ज़फ़र आदमी उसको न जानिएगा, वो कैसा ही साहिब फ़हम हो चुका। क्या बात है। जिसे ऐश में या खौफ खुदा, जिसे ऐश में याद खुदा न रही, जिसे तैश में खौफ खुदा न रहा। क्या बात। खुशहाली में, ऐश में याद खुदा निकल जाए दिल से और तैश में खुदा का खौफ दिल से निकल जाए तो वो आदमी नहीं है। दौलतमंद हो सकता है, बहुत ऊंचा ओहदेदार हो सकता है, बहुत बड़ा बादशाह हो सकता है, बहुत बड़ा इंसान नहीं हो सकता जिसके अंदर ये खूबियाँ नहीं हैं। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा तशरीफ़ ले जा रहे थे। उस ज़माने में ग़ुलामों के साथ बहुत सख्त बुरा सलूक किया जाता था। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा, सख्त गर्मी का मौसम है, दोपहर का वक्त है, और एक मालिक ने अपने ग़ुलाम को धूप में खड़ा कर रखा है, उसकी पिटाई भी कर रहा है और धूप में खड़ा किया हुआ ऐसे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे देखा, वहाँ थोड़ी देर रुके। था वो मुसलमान ही, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाला था, लेकिन पूरी तरबियत नहीं हुई थी, इसलिए वो ज़ाहिरी जो मिजाज था वो बरकरार था उसका। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
جب اس نے دیکھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو وہ خاموش ہوا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا للہ اقدر علیک منک علیہ، اللہ تعالیٰ کو اس سے زیادہ قدرت تیرے اوپر حاصل ہے جتنی کہ تجھے اس کے مقابلے میں حاصل ہے. سبحان اللہ. اس کے مقابلے میں جتنا تو زیادہ طاقتور ہے اس سے بہت زیادہ طاقتور ہے اللہ تعالیٰ تیرے مقابلے میں. یعنی تو جو اس کے اوپر ظلم کر رہا ہے، خدا پاک اگر تجھے پکڑے تو اس سے زیادہ سزا وہ دے سکتا ہے تجھے. اس کا ایمان اندر کا جاگا اور اسے خوف خدا تازہ ہوا اور اس نے کہا اللہ کے رسول میں آپ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں میں نے اس کو آزاد کر دیا. سبحان اللہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس سے بہتر اس کی کوئی مکافات نہیں تھی جو تم نے کیا ہے، اس کے علاوہ اس کو کوئی بدل نہیں ہو سکتا تھا. تو یہ بات کہ ہم کسی کے اوپر کتنی طاقت رکھتے ہیں اور ہمیں غصہ آ گیا. آپ ہمیشہ دیکھیں گے کہ ایک تھپڑ کسی نے مارا اس کے جواب میں ایک تھپڑ کی تو اجازت ہے، لیکن جب کوئی بڑا آدمی ہو اور چھوٹا آدمی اس کی توہین کر دے تو اس کا جو ہے فرعونیت بیدار ہو جاتی ہے اور وہ کہتا تو اور مجھے کہے گا، تیری یہ حیثیت، یعنی کیا مطلب تو میرے سامنے کھڑے ہونے کے قابل بھی نہیں ہے، تو مجھے گالی دے رہا ہے. اس پہ غصہ آتا ہے اسے. بالکل ماں صاحب، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ غلام ہو، کنیز ہو، باندی ہو، یہ سب کے سب مملوک ہیں. انہیں ہر پل یہ خوف رہتا ہے کہ مجھ سے کوئی ایسی غلطی سرزد نہ ہو کہ میرا آقا یا میرا مالک ناراض ہو جائے اور ویسی کوئی سزا ملے جیسے کہ آپ نے ذکر کیا. حضرت امام زین العابدین، ان کی جو کنیز تھی وہ گرم گرم شوربہ ایک برتن میں بہت گرم شوربہ لے کر آ رہی تھی. اب برتن اس کے ہاتھ سے چھوٹ جاتا ہے اور وہیں آپ کا چھوٹا سا بچہ ہوتا ہے جس کے اوپر وہ گر جاتا ہے. اب وہ اس باندی کا خون خشک ہو جاتا ہے مارے خوف کے کہ اب تو میں گئی. لیکن وہ حضرت امام زین العابدین جو ہے وہ خاموش ہے، کچھ نہیں کہتے. ادھر باندی نے وہ آیت پڑھنی شروع کر دی والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس واللہ یحب المحسنین. واللہ یحب المحسنین. تو جب اس نے یہ کہا کہ والکاظمین الغیظ، حضرت امام زین العابدین کا غصہ بالکل ٹھنڈا ہو گیا. پھر کہا والعافین الناس، تو حضرت امام زین العابدین نے کہا کہ جاؤ میں نے تمہیں معاف کیا. واللہ یحب المحسنین کہا تو حضرت امام زین العابدین نے کہا میں نے تمہیں اللہ کے لیے آزاد کیا. تو یہ وہ رویہ تھا مولانا صاحب ہمارے اسلاف کا. لیکن آج ہم یہ دیکھتے ہیں چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر بے دردی سے مارا جاتا ہے، بے دردی سے سزائیں دی جاتی ہیں. تو تیش میں خوف خدا کیوں بھول گئے؟ پھر ہم عیش کی طرف بھی آئیں گے لیکن تیش میں خوف خدا. مجھے ایک شعر یاد آ گیا ہے جی، وہ اس کا ہے زیب النساء کا، جو عالمگیر کی بیٹی تھی، اورنگزیب کی. اس کی باندی سے شیشہ ٹوٹ گیا، ہاتھ میں سے شیشہ ٹوٹا اور گر گیا. اس زمانے میں شیشے چائنا سے آیا کرتے تھے، وہاں پر جہاں کا یہ واقعہ ہے وہاں شیشے نہیں ہوتے تھے. اچھا. اس لیے وہ آئینہ چینی کہلاتا تھا وہ. اچھا. تو جب وہ ٹوٹ گیا تو اسے خوف ہوا کہ مجھے ڈانٹ نہ پڑے، تو اس نے کہا از قضا آئینہ چینی شکست، از قضا آئینہ چینی شکست. تو زیب النساء نے برجستہ اس کا جو جواب دیا وہ بے مثال ہے. یعنی شاعری کی تاریخ میں چند باتیں جو آب زر سے لکھنے کے قابل ہیں، ان میں سے ایک شعر یہ ہے، ایک مصرع ہے، جس کے جواب میں اس نے کہا خوب شد اسباب خود بینی شکست. کیا بات ہے. اب آپ اس کا ترجمہ بتائیے کہ وہ ناظرین جو فارسی نہیں جانتے وہ سمجھ جائیں. باندی نے تو یہ کہا کہ قضا آ گئی تھی، اس کا وقت آ گیا تھا اور چینی آئینہ جو تھا وہ ٹوٹ گیا ہے. بالکل. تو اس نے جواب دیا، ایک تو اس پہ ناراض نہیں ہوئی، یہ خوبی کی بات ہے، اور دوسری اس نے ایک بات جو کہی جو تصوف کا بہت اعلیٰ درجے کا، اخلاقیات کا بہت اعلیٰ درجے کا سبق دیا. اس نے کہا خوب شد، بہت اچھا ہوا، اپنے آپ کو دیکھنے، اپنے آپ کو کچھ سمجھنے، اپنے آپ کو بنانے سنوارنے کا طریقہ ختم ہو گیا، یہ بہت اچھا ہوا. اسباب ہی نہیں رہے. اسباب ہی نہیں رہے. آدمی اپنے آپ کو کچھ سمجھتا ہے جبھی تو دیکھتا ہے میں بھی کچھ ہوں، یہ ٹھیک کر لیا، وہ ٹھیک کر لیا. وہ کہتی ہے کہ جو اپنے آپ کو کچھ سمجھنے کا ذریعہ تھا وہ ختم ہو گیا، اس لیے بہت اچھا ہوا، کوئی بات نہیں. تو یہ چیز جو ہے، اور یہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مجھے ایک طریقہ یاد آتا ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ جو ہیں، ان کی والدہ نے جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو ان کی والدہ نے یہ سوچا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی ایک چھوٹے بچے کی ضرورت پڑے گی جو دوڑ کے بھاگ کے سب کام کر دیا کرے. تو حضرت انس بن مالک اس وقت چھوٹی عمر کے تھے. انہوں نے کہا اللہ کے رسول اس بچے کو آپ اپنی خدمت میں لے لیجئے، کوئی کام وام ہوا کریں گے، کہیں بھیجنا، کچھ منگوانا، کسی کو بلوانا تو یہ کر دیا کرے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ٹھیک ہے.
وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے اور 10 سال ان کے حضور کے ساتھ گزرے. یہ کہتے ہیں کہ پورے 10 سال کے اندر کتنی باتیں ہوئی ہوں گی. چھوٹا سا بچہ ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف قسم کے کام ہیں, کتنی بھول چوک کوتاہیاں غلطیاں ہوئی ہوں گی. کوئی ایک بات بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ناگواری کی نہیں فرمائی. صرف ایک بات جو سب سے زیادہ سخت ان دنوں میں ہوئی ہے وہ یہ تھی کہ وہ کہتے ہیں کہ مجھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کو بلانے کے لیے بھیجا. چھوٹی عمر کا بچہ کہیں جا کے کوئی تماشا دیکھنے میں کھڑا ہو گیا, بھول گیا کہاں جا رہا تھا, دیر ہو گئی اس میں. یہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم منتظر ہیں کہ وہ جواب لے کے آئے. کافی دیر میں جب وہ آئے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت غصہ آ رہا تھا. لیکن یہی وہ پیغمبر کا پیغام ہے جو اپنے طرز عمل سے بھی, اپنی زبان سے بھی, اپنے کردار سے بھی جو سبق دیتا ہے ہر چیز, ہر موقع پر وہ پیغامبر ہوتا ہے. ہر لمحے وہ پیغامبر سے خالی کبھی نہیں ہوتا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے, ان کے ہاتھ میں اس وقت مسواک تھی, آپ نے بس اتنا فرمایا کہ انس اگر مجھے آخرت کے خوف نہ ہوتا, آخرت کی جواب دہی کا خوف نہ ہوتا تو میں اس مسواک سے تیری پٹائی کر دیتا. وہ کہتے ہیں اس پورے 10 سال میں سب سے سخت بات یہ تھی, اس میں کیا سختی ہے, لیکن وہ کہتے ہیں اتنا بھی کبھی نہیں کہا. تو اس وقت میں جب ایک چھوٹا بچہ ہے, اس کے ماں باپ ان کو حوالے کر چکے ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, آپ کو غصہ آ رہا ہے, آپ مارنا چاہیں تو مار سکتے ہیں, لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت بھی بس اتنا کہا, اور اس بات میں ایک جملے کے اندر بھی یہ بات یاد دلا دی کہ آخرت کو کبھی نہ بھولے. آدمی کل کیا جواب دینا کا ہوا اس بات سے بے خبر نہ رہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا فرمایا اور اس کو کچھ نہیں کہا. بالکل. اب آتے ہیں عیش میں یاد خدا. ہم یہ دیکھتے ہیں مولانا صاحب کہ غم انسان کو جگاتے ہیں. جب دکھ درد ہوتا ہے تو انسان ہر وقت اللہ کو یاد کرتا ہے, مختلف طریقے سے پکارتا ہے, فریاد کرتا ہے. لیکن جب خوشحالی آ جاتی ہے تو ہم یہ دیکھتے ہیں زندگی میں رنگینیاں بھی آتی ہیں, اور یہ رنگینیاں انسان کو کہیں نہ کہیں اللہ سے غافل کر دیتی ہیں, دور کر دیتی ہیں. شمس الدین التتمش کا واقعہ ہے, بلکہ ہم یہ کہیں کہ حضرت خواجہ بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے یہ وصیت کی تھی کہ میری نماز جنازہ وہ شخص پڑھائے جس میں 4 باتیں ہوں, اور ان میں 3 باتیں بہت اہم تھیں کہ جس کی تکبیر اولیٰ فوت نہ ہوئی ہو, جس کی عصر کی 4 سنتیں قضا نہ ہوئی ہو, جس سے کبھی کوئی بدکاری نہ ہوئی ہو. تو اب لوگ پریشان ہیں کہ یا اللہ یہ تمام شرطیں بڑے بڑے مشائخ موجود ہیں, کون پوری کر سکتا ہے؟ تو اب سب کے سب جنازہ رکھا ہوا ہے خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا, اور لوگ گو مگو کی کیفیت میں سے ہیں کہ ان شرطوں کو پورا کرنے والا کوئی مل ہی نہیں رہا. اچانک اسی بھیڑ میں سے ایک شخص کافی چہرے پر جو ہے وہ اپنا جو عبا ہے وہ اسے چھپائے ہوئے چہرہ آگے بڑھتے ہیں اور کہتے ہیں, آپ کے جسد اطہر کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ خواجہ آپ نے مجھے رسوا کر دیا, میرا پردہ ہٹا دیا. جی. تو یہ لوگوں نے دیکھا کہ یہ کون تھے, یہ اس وقت کے بادشاہ تھے, سلطان وقت شمس الدین التتمش تھے. تو مولانا صاحب ایسے حکمراں بھی رہے ہیں, ایسے بادشاہ بھی رہے ہیں کہ سب کچھ پاس میں ہے, لیکن آپ ان کی عبادت یاد خدا کا عالم دیکھیے. جی ہاں, عصر سے پہلے کی 4 سنتیں بہت سارے لوگوں کو تو پتہ بھی نہیں کہ عصر سے پہلے سنتیں بھی ہوتی ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ان کے کبھی چھوٹی نہیں وہ. اور یہ بات ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں رحم اللہ عمران صلی قبل العصر 4, اللہ تعالی رحم کرے اس بندے پر جو عصر سے پہلے کی 4 سنتیں پڑھتا ہے. وہ ساری عمر پڑھتے تھے, کبھی ناغہ نہیں ہوئی, کبھی غیر محرم کو دیکھا نہیں. یہ ساری چیزیں ایک آدمی میں قسم ہیں جو بادشاہ وقت ہے, دنیا بھر کے معاملات اس سے متعلق ہیں. اور کون سا ہندوستان ہے اس کے پاس, آج کا چھوٹا سا ہندوستان نہیں, بہت بڑا ہندوستان, جس میں آس پاس کے وہ بہت سارے ٹکڑے جو اب باہر سمجھے جاتے ہیں وہ بھی اس کے اندر شامل تھے. اتنے بڑے ہندوستان کو دیکھ رہا ہے ایک آدمی, اور اتنی چیزوں کی پابندی کر رہا ہے, تکبیر اولیٰ کبھی فوت نہیں ہو رہی ہے. اور اسی طرح یہ تو بالکل اخیر دور کی بات ہے, بالکل شروع دور میں امام زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ جب ان کا انتقال ہوا تو جو ان کے نہلانے والے تھے انہوں نے جب نہلاتے ہوئے ان کی کمر کی طرف ان کے ہاتھ گئے تو انہوں نے دیکھا کہ اس کے آدمی کی کمر کے اوپر تو اس طرح سے ٹھیٹ پڑی ہوئی جیسے کسی پلے دار کی کمر پہ ہونی چاہیے. کمر کے اوپر جو بار بار بوری اٹھاتے ہیں ان کی کمر پہ ٹھیٹ پڑ جاتی ہیں, جیسے مزدوروں کے ہاتھوں میں ٹھیٹ پڑ جاتی ہیں. وہ حیران رہ گئے یہ کیا ہوا, یہ آدمی تو انتہائی خوشحالی کی زندگی گزارتے تھے, ان کو مزدوری کرنے کا تو کبھی زندگی کا موقع ہی نہیں ملا. لیکن چند روز تک یہ بات نہیں کھلی. بعد میں پتہ یہ چلا کہ بہت سارے غریب مسکین گھروں کے سامنے جو کبھی
आटे की बोरी रखी हुई मिलती थी, कभी कपड़े का गट्ठा रखा हुआ मिलता था, कभी गेहूं और कभी कुछ और चावल मिलते थे, और अब वो नहीं मिल रहे हैं। उस वक्त पता ये चला कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्लाह अलैह अपने ग़ुलामों और मुलाजिमों को रात को नहीं जगाते थे और ख़ुद सारे दिन में नज़र डाल के कौन कौन गरीब लोग हैं उनका पता लगाया, और फजर की अजान से पहले अपनी कमर पे लाद कर बोरियां और उनके दरवाज़ों पर रख के आ जाते थे। और जिसके बारे में ये शुबा होता कि पता नहीं ये नामालूम चीज़ को इस्तेमाल करेगा नहीं करेगा, उसके ऊपर लिख दिया कि फ़लाँ साहब के ख़र्चे के लिए है। वो मजदूरी करते थे। ये नेमत होने के वक्त में आदमी खुदा का खौफ रखे, अल्लाह के बंदों की हमदर्दी करे, गरीबों का ध्यान रखे, ये चीज़ इंसानियत के आला किरदार का नमूना है। हम लोग बहुत आला ना बन सकें, कम अज़ कम ये खूबियाँ हमें ये सुनाने का मतलब जो है कहानी सुनाना नहीं है। इन बातें सुनाने का मतलब ये है कि हमें ये किरदार, ये कैरेक्टर अपने अंदर पैदा करना चाहिए कि अल्लाह ताला ने जो कुछ हमें दिया है वो सारा हमारा नहीं है। आज आप देखेंगी एक आदमी के शानदार मकान है, बहुत पैसा है, दौलत है, उसने सोचा कि एक मकान मुंबई में भी बना लो, एक मकान वहाँ बना लिया, पड़ा हुआ है, उसमें एक दो नौकर रख दिए, वो अपना ऐश कर रहे हैं। तुमने खामखा, हिसाब तो तुम्हें देना है क़यामत के दिन। ऐश कर रहे हैं दूसरे, ज़रूरतमंदों को दो। मकान मौजूद है, सही सलामत है। आते हुए मैं अक्सर देख रहा हूँ आजकल हफ्ते भर से कि हमारे रास्ते में एक मकान है जो अंदर से टाइलें वगैरह बता रही, बहुत शानदार मकान था, वो तोड़ दिया, अब दूसरे डिज़ाइन से बनाएंगे। ये एक आदमी तो ये कर रहा है, एक आदमी के यहाँ रात को खाने के लिए रोटी नहीं है, फाका है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम्हारे मालों में सारा हक तुम्हारा नहीं है। तो फी अम्वालिहिम हक़्क़ुल लिस्साइल वल महरूम, उनके मालों में मांगने वालों का और महरूम लोगों का भी हिस्सा है। उनको तो हिदायत है कि वो मांगेंगे नहीं किसी से, लेकिन आपको ये हुक्म है कि आप तलाश करके हमारे मोहताज बंदों को तलाश करो और उनको पहुँचाओ। और तुम अच्छे पड़ोसी नहीं हो, अच्छे मोमिन नहीं हो, तुम पेट भर के सो जाओ और तुम्हारा पड़ोसी भूखा सो जाए। बिल्कुल मां साहब, मौका मिला तो और बातें भी जानेंगे। दो कॉलर्स हैं हमारे साथ, दिल्ली से नसीम हैं, लेकिन उससे पहले कर्नाटक से जो कॉलर हैं हम उनसे मुखातिब हैं। अपना सवाल बताइए। वो कॉलर जो कर्नाटक से फोन लाइन पर मौजूद हैं, अपना सवाल बताइए। ऐसा लगता है कि राब्ता नहीं है। नसीम साहबा, आप हमें सुन पा रही हैं? नसीम साहबा, हमारी आवाज आप तक पहुंच रही है? जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन। आपको मैं मौलाना साहब को। वालेकुम अस्सलाम। जी, मेरे सवाल है, क्या कहते हैं ये बताइए, ईशा की नमाज का वक्त कब तक रहता है रात को? ठीक है। और दूसरा सवाल ये है कि जरा मेरे बच्चे के लिए बहुत चाहिए, खुसूसन वो गुस्सा खाता है और कहना नहीं चाहिए। वो क्या खाता है? गुटखा खाता है बहुत ज्यादा, उससे कहते हैं छोड़ दे, लेकिन छोड़ता नहीं है। आप दुआ करिएगा, मौलाना साहब से कहिए कि उसके लिए दुआ करिए। बिल्कुल जी मौलाना साहब। देखिए, ईशा का वक्त वैसे रहता है, सुबह सादिक जब तक ना हो जाए, फजर का वक्त जब तक ना हो, उस वक्त तक रहता है वक्त। लेकिन अच्छा ये है कि आधी रात होने से पहले पहले आप नमाज पढ़ लें तो ठीक रहता है। और गुटके की बात यह है कि बच्चों को जो वो शुरू में छुप के कुछ खाना शुरू करें, उसी वक्त से बेदार हो जाइए, कोई चीज़ ऐसी खाने न दीजिए। और दूसरे ये कि डॉक्टरों के मशवरे से ये पूछिए कि वो क्या क्या चीज़ उनको खिलाएं। डॉक्टरों ने ऐसी कुछ चीज़ें तजवीज़ की हैं कि वो चीज़ उनको खिलाई जाए। कभी कभी आदत ये होती है कि आदमी को मुंह चलाने के लिए कुछ चाहिए, जैसे च्युइंगम खाते हैं, वो खा नहीं रहा है आदमी, बस दांतों को चलाने के लिए, मुंह को चलाने के लिए कुछ चाहिए। तो कभी कभी गुटखा इसलिए खाता है कि आदमी को मुंह चलाना है, तो मुंह चलाने के लिए कोई और चीज़ उनको बताइए, सौंफ खा लो, फला चीज़ खा लो। तो ये आदत डालिए, प्यार से समझाइए, डॉक्टरों से मशवरा भी कीजिए और अल्लाह ताला से 2 रकात नमाज हाजत पढ़कर दुआ भी कीजिए कि परवरदिगार इस बुरी आदत से हमारे बच्चों को बचा दे। इसलिए कि बचपन में और नौजवानी में ये चीज़ ज़्यादा परेशानी दिखाई नहीं देती, लेकिन जितनी जितनी उम्र बढ़ती है ये बहुत ख़तरनाक चीज़ें हैं, इनसे ये समझाइए भी उनको। बिल्कुल, और आगे चलकर ये मुंह का कैंसर वगैरह भी इसका रूप ले सकते हैं मौलाना साहब। इन चीज़ों के असरात बहुत ख़राब होते हैं। नसीमा साहिबा दिल्ली से। जी बहन। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी हाँ जी, मेरे ये 2 सवाल है और दुआ के लिए कुछ खास है मौलाना से। जरूर इंशाल्लाह। सवाल तो जी जैसे सदके का पैसा है जी, जैसे कहीं ये कब्रिस्तानों वगैरह में बाउंड्री और या सड़क के लिए हम दे सकते हैं क्या जी? ठीक है। या फिर अलग से दूसरा पैसा देना? हाँ जी। और जी एक ये दुआ करवानी मौलाना से,
जी अपने खानदान में ना इत्तेफाकी दूर हो जाए, हम भी कोशिश कर रहे हैं। और जी अपने लड़के के लिए तो वो थोड़ा जिद का है, तो जैसे बाहर गया हुआ है, इतना चेंज नहीं है जैसे होना चाहिए, कोर्स भी कर रहा है, बस इस करके उसके दुआ करवानी जी, अल्लाह मियां उसे थोड़ा कामयाब कर दे, नमाज की भी कोशिश करता है जी। और मौलाना से जी दुआ करे इस बच्चे के लिए, सुहेल नाम है जी उनका, बस यही है जी। जरूर जी मौलाना साहब। हाँ बेटे, ज़रूर दुआ करेंगे, अल्लाह ताला उसको सलीका दे, ज़िंदगी की कामयाबियाँ उसका हासिल रहें इंशाअल्लाह ताला, वो बच्चा ठीक रहेगा। शुरू में क्या सवाल है इनका? दूसरा सवाल खानदान में ना इत्तेफाकी है, और फिर जो पहला सवाल है वो सदक़े का पैसा कब्रिस्तान में। देखिए, सदक़े का पैसा कब्रिस्तान या मस्जिद में नहीं दे सकते, वो गरीब ज़रूरतमंद परेशान लोगों को ही देना चाहिए। कब्रिस्तान के लिए ज़रूरत है या मस्जिद में ज़रूरत है तो उसके लिए अपने पैसे में से दीजिए, जितनी कुछ गुंजाइश हो उतने दीजिए, लेकिन सदक़ा का पैसा वहाँ नहीं दे सकते। और खानदान के लोग खानदान के झगड़ों के लिए सबसे बुनियादी चीज़ यह है कि जिन दो आदमियों के दरमियान झगड़ा है, उनमें से जो ज़्यादा समझदार, ज़्यादा दीनदार, ज़्यादा शरीफ अपने आप को बनाना चाहता है, उसको चाहिए कि वो बर्दाश्त करे, गुस्से का जवाब गुस्से से न दे और रद्द अमल किसी तरह का जाहिर न करे। हक तलफी किसी की हो रही है तो एक तरफा तौर पर वो माफ़ कर दे। झगड़ा इस बात पे हुआ है कि तुमने जो 500 रुपये लिए थे अब तक दिए नहीं, लिए थे नहीं दिए थे, अच्छा भाई लो, अब तो कोई मुतालबा नहीं, ठीक, बात ख़त्म हो गई। 500 रुपये देने से अगर झगड़ा ख़त्म होता है तो या ये कि आपके ऊपर मुतालबा नहीं है, दूसरे से मुतालबा है, आप उससे कह रहे हैं, वो लड़ने के लिए आ रहा है, अच्छा भाई मेरी तरफ से अब ख़त्म है, अब कोई मुतालबा मेरा नहीं है, अब तो झगड़ा ख़त्म हुआ। तो थोड़ा बहुत देने से, कुर्बानी देने से, बर्दाश्त कर लेने से, गुस्सा पी जाने से अगर झगड़े ख़त्म होते हैं तो बहुत आसान नुस्खा है। दिल में कीना अगर पाल लेते हैं लोग मौलाना साहब, वो बहुत खतरनाक चीज़ है। वो कीना एक तो समाज को बिगाड़ता है, दूसरे को वो कीना जो दफीना हो गया है आपके सीने के अंदर, वो कीना आपको बर्बाद कर रहा है, आपको अंदर अंदर सुलगा रहा है, जला रहा है। इसलिए दिल से माफ़ कर दीजिए, दिल की गहराई से, मुझे कोई शिकायत नहीं। बहुत से लोगों का तकिया कलाम होता है, तमाम उम्र माफ़ नहीं करूंगी। हाँ, ये बहुत गलत चीज़ है। वो एक फारसी शायर ने कहा है, बहिश ताजा के आज़ारे नवाशद कसेरा बा कसे कारे नवाशद। जन्नत वो मकाम है जहाँ किसी को किसी से कोई मतलब नहीं है, कोई किसी के लिए मसला नहीं बनेगा। आप दुनिया के अंदर जन्नत बना लीजिए, मुझे किसी ने कुछ कहा है मेरी तरफ से माफ़, मैं किसी को कुछ नहीं कहूँगा, और अगर कभी मेरी ज़ुबान से बेख्तियार कुछ निकल गया है तो अल्लाह के लिए आप माफ़ कर दीजिए, बात ख़त्म हो गई। ना मैं किसी के लिए मसला ना बनूँ, ना कोई और मेरे लिए मसला बने। बिल्कुल, दरगुजर बहुत बड़ा हथियार है मौलाना साहब, तस्खीर क़ुलूब यानी दिलों को जीत लेने के लिए या अल्लाह से क़ुर्बत के लिए, अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करने के लिए। कहते हैं जिसने अफ़्व दरगुजर को अपना हथियार बना लिया तो उसके लिए बहुत सारे फलाह के, कामयाबी के रास्ते, लोगों से मोहब्बत के रास्ते खुल जाते हैं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाता है, फ़ैज़ल लज़ी बैनका व बैनहु अदावतुन कान्नहु वलियुन हमीम। तुम्हारे और तुम जिस आदमी के दरमियान दुश्मनी थी वो तुम्हारा गहरा दोस्त बन जाएगा। लेकिन ये सिफत बच्चों का खेल नहीं है। वमा युलक्काहा इल्लल लज़ीना सबरू वमा युलक्काहा इल्ला ज़ू हज़्ज़िन अज़ीम। ये बड़े सब्र वालों और बड़े नसीब वाले लोगों का काम होता है। जी, नन्ही खान साहब हैं दिल्ली से। जी बताइए भाई, क्या सवाल है? हेलो, अस्सलाम वालेकुम बहन। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी ऐसा है, एक तो मेरी ख्वाब है कि मैं अक्सर रात को कोई मकान देखता हूँ, अभी काफी टाइम से मिला रहा हूँ मैं जी, और ख्वाब में मकान देखता हूँ मैं। तीसरा ये कि नमाज के वक्त जो अजान देते हैं एक साथ बिना टोपी के अजान पढ़ते हैं, क्या टोपी कुछ वो है या नहीं है, या टोपी गिर जाती है तो फिर उठाना चाहिए नहीं उठानी चाहिए? दो सवाल है बस मेरे। ठीक है जी मौलाना अस्सलाम साहब। वालेकुम अस्सलाम। देखिए, मकान देखना कभी कभी उसकी ताबीर और भी होती है, नामुनासिब होती है। आप उसकी ताबीर 2 रकात नमाज़े पनाह पढ़कर अल्लाह ताला से कहिए कि परवरदिगार, जो मकान बनना मैं देख रहा हूँ इसको मेरे हक़ में बेहतर बना दे, मेरे लिए मुज़िर ना हो। दोनों ताबीरें होती हैं। आप अल्लाह से दुआ करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला ये ताबीर अच्छी हो जाएगी और ख़राब इसका असर जो है वो ख़त्म हो जाएगा। अजान देते हुए टोपी अगर गिर जाए तो फिर कोई हर्ज नहीं, अजान पूरी कर लीजिए। अजान को बीच में रोक कर टोपी उठाने की ज़रूरत नहीं है। जी, दिल्ली से आसिफा। ये भी इत्तेफाक है कि शुरू से आज हमारे सारे कॉलर्स दिल्ली से ही हैं। जी बताइए बहन, सवाल क्या है? सॉरी, जयपुर से हैं आप, फरमाइए। हाँ मुझे वामिट लिखते हैं, मतलब है ना सांप वामिट से भाग दिया, सांप को मैंने मार दिया। और है ना एक बार से दिखा था ना, बंदा दिखा था मुझे, तो बंदा है ना मुझे मार रहा था। अच्छा,
مولانا صاحب ہاں اس کے علاوہ بھی کوئی سوال ہے آصفہ؟ हाँ सांप को मारते हैं तो बहुत ज्यादा दादा वो जब ना मेरे गले में दर्द भी है तो पास दिखता है। ٹھیک ہے مولانا صاحب، وہ خواب جس میں سانپ بندر وغیرہ نظر آئے ہیں اس کی دیکھیے سانپ جو مار دیا یہ تو ان کے لیے حق میں اچھا ہے، کوئی دشمن ہے جو انہوں نے ختم کر دیا اس کو، لیکن بندر جو نظر آیا ہے وہ بھی دشمن ہوتا ہے اور وہ ان کے اوپر حملہ کر رہا ہے۔ اس کے لیے ان کو دو کام کرنے چاہیے۔ ایک تو وہ بات جو ہم بہت پہلے بتا چکے ہیں، اکثر بتاتے رہتے ہیں کہ جب ایسا کوئی خواب نظر آئے، تعبیر کا فن ہر ایک نہیں جانتا لیکن اتنا ہر آدمی جانتا ہے کہ بندر نظر آئے وہ حملہ کر رہا ہے، وہ اچھا خواب نہیں ہے، کوئی حادثہ ہو رہا ہے اچھا خواب نہیں ہے، کہیں ایکسیڈنٹ ہو گیا اچھا خواب نہیں ہے، ایسا خواب نظر آئے تو فوراً بائیں طرف الٹے ہاتھ کی طرف تھتکار لیجئے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیجئے، کروٹ بدل دیجئے، یہ تو اسی وقت کرنے کے کام ہے۔ اور اس کے بعد اٹھ کر 2 رکعت یا 4 رکعت جیسا سنگین خطرہ نظر آیا ہے اس کے لحاظ سے نماز پناہ پڑھ لیجئے، کچھ صدقہ کر دیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ وہ نقصان ختم ہو جائے گا۔ آپ کو بھی صدقہ کرنا چاہیے، نماز پناہ پڑھنی چاہیے۔ جی پریاگ راج سے نسیمہ صاحبہ فرمائیے کیا سوال ہے؟ نسیمہ صاحبہ ہمیں سن پا رہی ہیں؟ جی وعلیکم السلام، فرمائیے۔ جی ہمارے 2 سوال ہیں مولانا صاحب سے۔ ایک تو یہ کہ ہم نے دیکھا ہے اپنے شوہر کے بارے میں کہ ہمارے شوہر کا انتقال ہو گیا ہے اور بہت سارے لوگ آئے ہوئے ہیں ہمارے گھر میں، بہت سی بھیڑ لگی ہوئی ہے اور ہم بہت رو رہے ہیں، بہت پریشان ہیں۔ اور دوسرا ہمارا سوال یہ ہے کہ جیسے کہ ہمارے گھر میں 2-3 سال کی بچے ہیں اور ہم نماز پڑھتے ہیں اور بچے ہمارے گھر میں کوئی لینے والا نہیں ہے، سنبھالنے والا، تو بچے ہمارے آگے کھڑے ہو جاتے ہیں، تو کیا ہماری نماز ہو جائے گی؟ جی مولانا صاحب دیکھیے نماز تو ہو جاتی ہے، اگر بڑا بھی سامنے سے گزر جائے تو گنہگار وہ ہوگا، آپ گنہگار نہیں ہیں۔ ہاں گنہگار آپ اس وقت ہوں گی کہ جب آپ نے اتنی پیچھے نماز کی نیت باندھی ہے کہ سامنے گزرنے کا رستہ ہی آپ نے نہیں چھوڑا، جب تو آپ غلطی پر ہیں۔ لیکن اگر آپ صحیح جگہ چھوڑ کر پیچھے گزرنے کا رستہ چھوڑ کر آپ نے نیت باندھی ہے تو آپ گنہگار نہیں ہیں۔ لیکن بچوں کے معاملے میں کوئی ایسا گناہ نہیں ہے، تھوڑی سی احتیاط تو کیجئے کہ زیادہ جگہ نہ چھوڑیے، پھر بھی کوئی بچے گزر جائیں تو نماز تو بہرحال آپ کی ہو جائے گی ہر حال میں، لیکن بچے بھی انشاءاللہ گنہگار نہیں ہوں گے۔ جی آپ کے خواب کے لیے تھوڑا سا انتظار۔ جونپور سے نیاز احمد صاحب فرمائیے بھائی سوال کیا ہے؟ نیاز احمد بھائی ہمیں سن پا رہے ہیں؟ آپ کے خواب کے لیے نیاز بھائی ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے، سوال بتائیے۔ سوال یہ ہے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی ہاں ہمارا سوال یہ ہے کہ مطلب نیاز آواز بھائی تک بند نہیں کی ہے۔ نیاز بھائی اگر فون لائن پر ہیں تو ٹی وی کی آواز میوٹ کیجئے، سوال بتا دیجئے۔ ایسا لگتا ہے رابطہ نہیں رہا، بہت دکھ ہوتا ہے جب اتنی مشکل مشقتوں سے کے کال بعد لگتی ہے جی اور اس طرح ضائع کر دیا جاتا ہے اس کو۔ بالکل، وہ لوگ نہیں جانتے، کوئی بات نہیں، قابل معافی ہیں، پہلی بار اگر وہ یہ کام کر رہے ہیں، لیکن وہ لوگ جو لگاتار ہمارے یہ پروگرام دیکھتے ہیں وہ بارہا ہماری یہ گزارش بھی سنتے ہیں، یہ استدعا بھی سنتے ہیں کہ صرف اتنی دیر کے لیے جتنی دیر میں آپ سوال بیان کریں ٹی وی کی آواز بالکل بند کر دیں اور سوال بیان کرتے ہیں جتنا جی چاہے بڑھا لیں۔ جلگاؤں چل رہے ہیں، ایک کالر ہیں وہاں، عبدالستار بھائی سوال بتائیے۔ عبدالستار بھائی سن پا رہے ہیں؟ ایسا لگتا ہے کہ ان سے رابطہ ہی نہیں رہا۔ بہرحال وہ خواب جو ہے مولانا صاحب اس کی تعبیر کیا ہو سکتی ہے جس میں شوہر کا انتقال دیکھا ہے؟ دیکھیے انتقال کا مطلب ہر مرتبہ ہوتی ہے، تو ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ وہ حالات کی خوشگوار تبدیلی ہو، ان کے حق میں بہتری آئے۔ ان کو چاہیے کہ نماز پناہ پڑھ کر اور اپنے شوہر کی اور اپنے سارے گھر کے لوگوں کی خیر عافیت کے لیے دعا کر لیں اور کچھ نہ کچھ صدقہ بڑی مقدار میں جو ان کے حالات میں گنجائش ہو وہ ضرور کر دیں۔ خاموشی سے کسی بہت ضرورت مند پریشان آدمی کی مدد کریں، انشاءاللہ تعالیٰ ان کے حق میں بہتر ہوگا انشاءاللہ۔ عبدالستار صاحب ایک بار پھر ہمارے رابطے میں آ گئے ہیں۔ جی بتائیے بھائی سوال کیا ہے؟ جی السلام علیکم۔ وعلیکم وعلیکم السلام۔ السلام۔ جی بھائی دیکھیے جب آدم کی تقریب ہوئی اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابلیس کو سجدہ کرنے کے لیے کہا، ہاں بات جاری رکھیے۔ جی ہاں تو ابلیس نے کہا کہ میں تو اس سے افضل ہوں کیونکہ میں آگ کا بنا ہوا ہوں اور یہ خاک کا ہے۔ جی ٹھیک ہے جی تو جتنے بھی سرکش انسان ہیں، شیاطین ہیں، جن ہے، ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ دوزخ میں ڈالے گا۔ جی تو
तो जिन जो कौन हो तो आपकी बनी हुई है, जी तो इनको किस किस्म का इल्जाम होगा? दूसरा सवाल ये है, अनाबिया एक नाम है मेरी हुई पोती का, अनाबिया नाम पे अनाबिया जी। अच्छा और हमारी एक बहुत ही मोतबर और बरगजीदा हस्ती के बारे में लोगों ने एक मंसूब कर दिया गया है कि आपने 40 साल ईशा की नमाज से फजर की नमाज पढ़ी जी। अब ये बशरी तकाज़े ज़रूरियात के तहत ये कहाँ तक मुमकिन है? जी जी ठीक है जी। मौलाना साहब ये जो सवाल अभी किया है उससे बात आगे बढ़ाते हैं। 40 साल जी जी। देखिए ये बात मशहूर है और एक दो आदमी ने नहीं लिखी है, बहुत सारी शख्सियात ने लिखी है। और मौलाना अब्दुल हई लखनवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक किताब लिखी है जिसमें बहुत सारी इबादतों के हालात लिखे हैं। उसमें हज़रत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के मुतालिक उन्होंने भी कहा है और बहुत सारे लोगों ने कहा है। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह ने फ़वाइदुल फ़ुआद में अपने मलफूज़ात में भी इस वाक़े को बयान किया है। बात असल में यह है कि इससे बयान करना ये सिर्फ होता है कि एक आदमी इशा की नमाज के बाद रात भर इबादत करता था, फजर तक सोता नहीं था। ये नहीं है कि 40 बरस तक एक मरतबा भी दरमियान में न उनको पेशाब का तकाजा हुआ, न लेटरिन का तकाजा हुआ, न किसी और तरह वज़ू टूटा। ये मकसद नहीं है। मकसद ये है कि वो रात भर इबादत करते थे, जागते थे और उस वज़ू से आम तौर पर फजर तक नमाज पढ़ते थे और कभी ज़रूरत पड़ी तो वज़ू दोबारा कर लिया। ज़रूरी नहीं कि एक दिन भी 40 साल में ऐसा नहीं हुआ, ऐसा किसी ने कसम नहीं खाई है। इस ऐसी चीज़ों को बहुत ज़्यादा बारीकी से देखने की ज़रूरत नहीं है। कभी ज़रूरत पड़ी होगी तो उन्होंने वज़ू टूटा होगा, फिर वज़ू कर लिया होगा। जी थोड़ा सा इंतजार दोनों बाकी जो आपके सवाल हैं उनके लिए। रफ़ीक भाई बेंगलोर से फरमाइए। जी आपा, मेरा नाम रफ़ीक है, मैं बेंगलोर से। मेरा एक सवाल है, आज देखो मेरी आज ज़िंदगी का फैसला होने वाला है। क्या है इसमें मेरी बीवी ने कुछ गलती किया है, वो गलती का जो माफ़ी मांग रहे हैं। अभी मैं इनको माफ़ करो या नहीं करो, अभी माफ़ कैसा करो, वो थोड़ा गलती बहुत बड़ा है। आपका दिल क्या कहता है रफ़ीक भाई? मेरा दिल तो माफ़ करने को बोलता है, लेकिन फिर भी वो गलती इतना बड़ा है, बहुत बड़ा गुनाह है वो। समझ इस्लाम में बहुत बड़ा गुनाह है। समझ गए। बच्चे हैं आपके? 2 बच्चे हैं मेरे। कितने बड़े हैं? एक आके 8 साल का है, एक आके 2 साल का है। ठीक जी मौलाना साहब। देखिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं, कुल्लु बनी आदम खत्ताउन, आदम का हर बेटा खताकार है। व खैरुल खत्ताइन अत्तवाबून, और उन खताकारों में सबसे अच्छा आदमी वो है जो तौबा कर लेता है। अगर एक आदमी माफ़ी मांग रहा है तो हमारे लिए माफ़ कर देना ही बेहतर है। अला तुहिब्बून अन यग़फ़िरल्लाहु लकुम, सूरह नूर में अल्लाह ताला ने यही बात फरमाई है। और ये असल में नाम वहाँ नहीं लिया गया है, लेकिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं वो शख्सियत जिनसे ये बात कही जा रही है। अला तुहिब्बून अन यग़फ़िरल्लाहु लकुम, क्या तुम ये नहीं पसंद करते कि अल्लाह ताला तुम्हें माफ़ कर दे? यानी तुम माफ़ कर दोगे तो अल्लाह ताला तुम्हारी गलतियों को माफ़ फरमा देगा। इसलिए आप माफ़ कर दीजिए दिल की गहराई से, कितना ही बड़ा गुनाह क्यों ना हो। इब्लीस को भी ये बताया गया है कि अगर ये भी सच्चे दिल से माफ़ी मांग लेता तो हम उसे माफ़ कर देते। और कल ही आपने किस्सा सुनाया था कि कारून ने भी माफ़ी मांगी थी, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से मांगी थी और बार बार वो माफ़ी मांगता रहा। अल्लाह ताला ने फरमाया था कि जिस तरह से गिड़गिड़ा के वो तुमसे माफ़ी मांग रहा था, मूसा अगर मुझसे माफ़ी मांगी होती तो माफ़ कर देता। फ़िरऔन ने भी माफ़ी मांगी थी, लेकिन जब मौत ने आके गला दबा लिया तो फिर वक्त नहीं रहता, इसलिए उसकी माफ़ी नहीं हुई। आप माफ़ कर दीजिए, हम उम्मीद करते हैं अल्लाह ताला आपके तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा देगा। बिल्कुल मौलाना साहब, और बहुत बड़ा ज़र्फ़ एक मर्द का होता है जब वो औरत की किसी इतनी बड़ी गलती को माफ़ करने का हौसला करता है, इरादा करता है। तौबा कबूल करने वाला अल्लाह है, और ख़ास तौर पर 2 छोटे बच्चों का भी साथ है, तो माँ और बाप दोनों का साथ रहे, ये बहुत बड़ी बात। और ऐसे मौक़ों पर अपनी बहनों से कहना चाहेंगे कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी ये फरमान है मौलाना साहब, जब इस तरह के सवालात आते हैं, हमारी बहनों की ऐसी शिकायत सुनने को मिलती हैं, तो दिल बहुत दुखता है कि ये कौन से मकाम पर औरत ज़ात आ गई है। रसूल पाक ने फरमाया है कि ईमान के बाद बेहतरीन मता किसी मर्द के लिए नेक औरत है। और किसी राइटर ने कहा है कि एक मर्द के पास सबसे कीमती असासा अगर कोई हो सकता है तो वो नेक और बाकिरदार औरत है, कि जिसके हवाले वो अपनी इज्जत, अपनी नामूस, माल, मता, हसब, नसब सब कुछ छोड़कर रोजी रोटी कमाने चला जाता है।
تو کیا سب سے بڑی امین ہے وہ. کیا ہو گیا ہے ہماری بہنوں کو؟ کیوں اس طرح کی باتیں سننے کو ملتی ہیں جہاں سر جو ہے وہ شرم سے جھک جاتا ہے؟ حالانکہ اللہ کی بہت سی نیک بندیاں بھی ہیں، لیکن کچھ گنی چنی بہنیں ایسے قدم اٹھا لیتی ہیں، یا بچیاں بیٹیاں ایسے قدم اٹھا لیتی ہیں کہ جس سے پاس سے جو ناموس ہے وہ نہیں رہتی. مولانا صاحب دلی سے سائرہ ہیں، ان کا سوال لے لیں، پھر دو بہت اہم سوال ہیں ہمارے پاس. جی سائرہ بہن سوال بتائیے. سائرہ صاحبہ ہمیں سن پا رہی ہیں؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بولیے. ٹی وی کی آواز بند کیجئے سائرہ، سوال بتائیے. السلام علیکم. وہ کہہ رہے ہیں آپ کے ساتھ جو ہے وہ کہہ رہے ہیں، بول تو دیا وعلیکم السلام، کتنی بار سلام کریں گی؟ آگے پیام دیجئے. جی ہم معذرت خواہ آپ کا سوال نہیں لے پائیں گے. وہی جو ہے وہ غلطی یہاں بھی ہو رہی ہے. مولانا صاحب بہت اچھی بات بھائی نے یہ سوال اٹھایا ہے کہ جن تو آگ سے بنے، پھر دوزخ کی آگ ان پہ کیسے اثر کرے گی؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ جس کو سزا دی جاتی ہے اس کے حساب سے دی جاتی ہے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو پھول مارنے سے ہی اس کے لیے سب سے تکلیف پہنچتی ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ جب خدا پاک سزا دے گا تو ظاہر ہے کہ وہ اتنا بے خبر نہیں جتنا آپ کو اور مجھے خبر ہے. اتنی خبر اللہ کو نہیں ہے کہ جس چیز سے میں اسے سزا دے رہا ہوں اس سے تو کوئی تکلیف ہی نہیں پہنچے گی. پھر تو تکلیف جس طرح سے سزا دی جا سکتی اس طرح تکلیف دے گا. ایک زمہریر بھی قرآن زمہریر سنا ہے کبھی؟ اور قرآن مجید میں سورہ دہر میں بھی ولا زمہریرہ، وہ ٹھنڈا ماحول جہاں آدمی ہڈیاں جم جائیں، اس کی خون جم جائے، وہ بھی ایک منزل ہوتی ہے. جس کو سزا دینا چاہے گا وہ زمہریر میں سزا دے دے گا. بالکل. اور جس کو چھوٹی آگ کو اگر بڑی آگ میں ڈال دیا جائے تو وہ اس سے پناہ مانگے گی. بالکل. حدیث شریف میں آتا ہے کہ جہنم میں ایک ایسی وادی ہے جس سے جہنم بھی اس کی تکلیفوں سے پناہ مانگتی ہے. تو اللہ تعالیٰ جب سزا دینا چاہ رہا ہے تو مجھ سے اور آپ سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے اسے کہ بندے اس کو سزا میں کیسے دوں، یہاں تو میں بے بس ہو گیا، یہ تو ہے آگ کا بنا ہوا اور آگ میں اسے ڈالو تو اسے تو کچھ نہیں فرق پڑے گا. اللہ تعالیٰ جب سزا دینا چاہے گا تو ہزار راستے ہیں اس کے پاس سزا دینے کے. جی گلشن بانو صاحبہ فرمائیے سوال کیا ہے؟ گلشن بانو صاحبہ ہمیں سن پا رہی ہیں آپ؟ گلشن صاحبہ سوال بتائیے. سوال بس یہی تھا میرا جو آپ کو پہلے پوچھا تھا، بس میں نے اس کا جواب سن لیا. شکریہ. ٹھیک ہے، شکریہ، بہت اچھی بات ہے. یہی طریقہ ہونا چاہیے کہ اگر ہمارا دکھ درد کسی اور نے بیان کر کے اس کا حل حاصل کر لیا ہے تو ہمارا کام ہو گیا. جی دلی سے سائرہ ایک بار پھر رابطے میں. فرمائیے بہن سوال کیا ہے؟ جی فرمائیے. سن رہے ہیں، سوال بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی ہمارا نا بھائی ایک کتنا بڑا ہے؟ وہ ہے 14-15 سال کا. کیا شکایت ہے اس سے؟ وہ بہت ضدی اور کہنا بالکل نہیں سنتا. ہاں اور بھی باتیں ہیں تو بتا دیجئے. اور ہمارا کام بالکل نہیں چلتا. ٹھیک ہے بیٹا. اور بہت محنت کرتے ہیں. ٹھیک ہے. جی مولانا صاحب دونوں باتیں. دیکھیے یہ بھی ماشاءاللہ چھوٹا بچہ ہی تھا اور اپنے بہن بھائیوں کے لیے فکر مند ہے. سب سے بڑی بنیادی چیز یہ ہے کہ ہم اپنے اندر یہ عادات و اخلاق پیدا کریں کہ دوسرے کی باتوں کو جھیلنا سیکھ جائیں اور پیار سے اس کو سمجھانا سیکھ لیں. اگر ہم پیار سے دوسرے کو سمجھائیں گے اور اس کی غلط بات کو دل سے برداشت کر لیں گے، برا نہیں مانیں گے، تو آدھے سے زیادہ جھگڑے کر کے ختم ہو جائیں گے. اس لیے یہ کیجئے، نمازوں کی پابندی کیجئے، پاک صاف رہنے کی کوشش کیجئے، اور جو آدمی جو کچھ بھی کام کر رہا ہے مناسب وقت پر اپنے کام کے لیے نکل جائے، مناسب وقت تک کام میں لگا رہے. ملازمت ہو، دکان ہو، کارخانہ ہو، جو بھی کچھ کر رہا ہے مناسب وقت اس کو ٹائم دے، پوری توجہ سے کام کرے. اللہ تعالیٰ خیر و برکت عطا فرمائے گا. جی مولانا صاحب انابیہ کا مطلب کیا ہو سکتا ہے؟ انابیہ. انابیہ جی. انابیہ تو ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا کس لفظ سے یہ بنا ہے. اگر قرآن پاک کا وہ لفظ ہے وہ انیبو الی ربکم، اپنے رب کی طرف لوٹو، وہ پھر عین سے نہیں ہے، الف سے ہے. یہ انابیہ بھی الف سے ہے. جی تو منیبہ اس کے لیے اسم فاعل جو آئے گا اس کے لیے منیب آئے گا. قرآن مجید میں منیب آیا بھی ہے. وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَن يُنِيب.
हाँ। जो मुनीब है, अल्लाह की तरफ तवज्जो करने वाला है, अल्लाह ताला उसे हिदायत देता है, तो अनाबिया जो है उसके लिए लफ्ज़ नहीं आएगा, उसके लिए मुनीबा आएगा। अगर मुअन्नस बनाना चाहे उसका तो मुनीबा आएगा। अनाबिया अगर बोलेंगे हम तो मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि उसे क्या लफ्ज़ माने हम। मादा तो वही हो जाएगा, अनीबू इला रब्बिकुम, अपने रब की तरफ लौट चलो, तो अनाबिया लौट जाने वाली नहीं बनेगी। मुनीबा आएगा उसके लिए। अच्छा, इसम फाइल जो बनेगा उसका वो मुनीब मुज़क्कर बनेगा मुनीब और मुअन्नस बनेगा मुनीबा। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब स्टूडियो में तशरीफ आवरी के लिए और नाजरीन की रहनुमाई के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी। आलमी शोहरत याफ्ता यूनानी तबीब, नेशनल मेडिकल कॉलेज सहारनपुर के प्रिंसिपल और एवॉर्ड याफ्ता, बहुत सारे ममालिक से आपको माशाल्लाह असनाद मिले हैं, मोमेंटोस मिले हैं, अवार्ड्स मिले हैं। तो आलमी शोहरत याफ्ता तबीब जनाब डॉक्टर असलम खान साहब का इस्तकबाल तमाम नाज़रीन। शुक्रिया नाज़रीन। तो डॉक्टर साहब, इस दौरान के हमारे नाज़रीन की कॉल्स हम तक पहुँची, एक सरसरी सा तज़किरा आपके अवार्ड्स का। आप उन लोगों में से हैं जो अपने अवार्ड्स का बराह रास्त जिक्र नहीं करते हैं, खामोशी से गोशा नशीन होकर अपने काम के ज़रिए आप लोगों की खिदमत अंजाम देते हैं। लेकिन अज़राह क़दरदानी माशाअल्लाह कुछ अवार्ड्स आपके ज़रिए आपके नाम से मोतबर हुए हैं। हम जानना चाहेंगे कि वो कौन कौन से अवार्ड्स हैं। देखिए, मुझे तो आपसे बताएं, जो आपने कहा है यकीनन ये 100% सही है। तो अभी भी मुझे खुद मालूम नहीं होता, लोग पूछते हैं कि भाई आपका क्या लिंक है। मेरे जो क्लास फेलोज़ हैं या और लोग हैं कहते हैं भाई हमें भी अवार्ड दिला दो। अभी भी अमेरिका से 15 दिन पहले दे के लेटर आया कि आपको हम डॉक्टरेट दे रहे हैं लॉस एंजलिस में। 21 और 22 दिसंबर में यॉट में प्रोग्राम होगा, सुपर यॉट उन्होंने लिया है, उसमें दुनिया के 100 लोगों को बुलाया है। तो पहले जब ये मेरे पास में लेटर आया ईमेल से तो मैं सोचते ही रहा कि मतलब ऐसे ही फेक होगा। उसके बाद में फ़ोन आने शुरू हुए उनसे, फिर उन्होंने वीज़ा के लिए लिखा एम्बेसी को हमारे लिए। तो मतलब यकीनन मैं नहीं जानता कि कैसे होता है, ये सब अल्लाह की तरफ से होता है, आप लोगों की दुआ से होता है, नाज़रीन की दुआ से होता है। और इससे पहले माननीय योगी जी जो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, आपको ताज्जुब होगा कि उन्होंने मुझसे पहले ना किसी तबीब को अवार्ड दिया, डॉक्टरों को अवार्ड दिया, ना मेरे बाद किसी को दिया। क्या बात। उन्होंने कहा कि अब मैं किसी को अवार्ड नहीं दूंगा। जी सलाम के नाज़रीन की तरफ से ये दुआ ज़रूर है कि आपकी कामरानियों का सिलसिला खुदा दराज करे। एक कॉलर हैं, इंशाअल्लाह उनसे बात कर लेते हैं, फिर आते हैं अपनी गुफ्तगू की तरफ। अनुज बताएं सवाल क्या है। नमस्कार सर। जी आदाब। नमस्कार, आदाब। सर दिल्ली से बोल रहा हूँ अनुज। जी जी कहिए अनुज, सवाल क्या है। सर मेरी उम्र 50 साल है और मेरे गले में काफी दिनों से बहुत दर्द रहता था। हाँ। तो मैंने सर FNSC टेस्ट कराया तो पता लगा कि इसमें कैंसर है सर। तो मैं जो एक मेरे दोस्त थे उन्होंने भी कराया था कीमोथेरेपी। हाँ। डॉक्टर ने बोला कि भाई आप कीमोथेरेपी करा लीजिए। जी। तो सर मैंने वो कराई, उन्होंने मेरे दोस्त ने कराई तो सर डेथ हो गई, वो बच नहीं पाए। और मेरे को भी सर यही बोल रखा है डॉक्टर ने। तो मैं ये चाह रहा हूँ सर, वो काफी खर्चीला है वो, तो आपके यहाँ पे कोई नेचुरोपैथी में इसका इलाज है सर? बिल्कुल आपने ठीक कहा अमित भाई। बात यह है कि नेचुरोपैथी जो है, देखिए अब जितने ज़्यादा कैंसर के मर्ज हो रहे हैं और हकीम लुकमान के ज़माने में, धनवंतरी के ज़माने में या इब्न सीना के ज़माने में इस तरह कभी नहीं हुए। तो एक तो इसकी वजह यह है कि हम लोग आजकल पॉल्यूटेड खाना, पॉल्यूटेड मौसम में, एनवायरनमेंट में रहते हैं। दूसरी बात मैं उसे बता दूं कि आप घर पे भी कर सकते हैं। फिलहाल अगर आप दिल्ली से नहीं आ पाए, आ जाएं तो अच्छी बात है। आप अपने घर में 7 गमले रखिएगा और जैसे आज का दिन है उस दिन को देखिए आप। मान लो आज मंडे है तो मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे 7 गमले रखिएगा। रोज़ाना 50 से 100 के बीच में दाने बो दीजिएगा आप। और वो दाने जो आप बोएंगे तो फिर अगले दिन दूसरे में बो दिए, तीसरे में बो दिए, चौथे में बोइए, 7 में बोएंगे तो फिर वापस आप लौट के आएंगे तो जिसमें आपने पहले दिन बोया था तो उसमें जो गेहूँ निकलेंगे 3-4 इंच के हो चुके होंगे। तो उनमें रोज़ पानी डालते रहिए थोड़ा थोड़ा। तो उस गेहूँ को आप जड़ से निकालिएगा और उसको जड़ से निकालने के बाद में उसको आप धो करके मिक्सी में आप दे लीजिए और उसमें शहद डालिए, खासतौर से नीम का शहद गले के लिए। जो कैंसर है या कुछ भी बीमारी है या टॉन्सिलाइटिस है या फेरेंजाइटिस है, बहुत बीमारी होती है, कभी कभी कैंसर बता देते हैं लोग, ये भी ध्यान रखें, बायोप्सी करा लें उसकी। तो आप वो रोज़ाना से खिलाएं, 40 दिन तक खिलाएं से। और साथ साथ जो हमने जो खासतौर से माजून बनाई है कैंसर के लिए, वो भी गेहूं के जवारे से ही बनाई है।
جو آپ کو بتا رہے ہیں. تو گیہوں کے جوارے کے جو معجون ہے وہ سے کھلاتے رہے تاکہ اس کو قوت آتی رہے اور اس کو ہمت بڑھائیے. سب سے بڑی چیز ہوتی ہے اس کی ول پاور کو اسٹرانگ کرنا. تو اس کی ہمت بڑھائیے, انشاءاللہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا. پھر بھی کوئی پرابلم ہو آپ ہمارے یہاں آ جائیے, معجون منگا لیجیے, اور 1-2 بار ہمارے یہاں تو گیہوں ہم بوتے ہیں مریض کے حساب سے. ہمارے بہت بڑا پیچھے پارک ہے, ہر اس میں ساری ہرس لگی ہوئی ہیں, اور آپ یہ گھر پہ کر سکتے ہیں. بہت ہی اچھا ہے, کیونکہ بازار میں بھی گیہوں کا جوارا ملتا ہے لیکن وہ قابل یقین نہیں ہوتا. دوسری بات اس میں تازہ ایک ہی دن کے بعد میں اس کی پراپرٹیز میڈیشل ختم ہو جاتی ہیں. اس کو فریج میں بھی مت رکھیے. جو آج آپ نے بنایا ہے اس کو اسی دن پلا دیجیے, کل دوسرا پلائیے, پھر تیسرا پلائیے. جو گملہ خالی ہو جائے اس میں دوبارہ سے گیہوں ڈال دیجیے. ڈاکٹر صاحب ایک کالر اور ہیں ہمارے ساتھ, زرینہ ہے بنگلور سے, ان سے بات کر لیں. جی بتائیے بہن, سوال کیا ہے؟ ہلو جی زرینہ بتائیں, سوال کیا ہے؟ میم میں بنگلور سے بات کر رہی ہوں, زرینہ. میرا بیٹا ہے 14 سال کا. ہاں میں وہ بار بار بیمار پڑتا ہے اور اس کو نزلہ زکام رہتا ہے ہر ٹائم. تو اس کو کافی انجیکشن بھی لگوائے, لیکن آپ مطلب تھوڑا دیسی دوائی بتا دیجیے ڈاکٹر صاحب سے کہہ کے. ٹھیک ہے. یہ کس طرح کی کوئی الرجی ہے ڈاکٹر صاحب؟ ہاں یہ ایسا ہوتا ہے کہ یا تو بچہ ہے, جیسے ایک ہی بیٹا بتا رہی ہیں, تو پیار میں اکثر پیسے بچوں کو دے دیتے ہیں تو بچہ اکثر باہر کی چیزیں کھاتا ہے, سویا ہے اور چیزیں ہیں, یہ سب الرجی کرتی ہیں, نقصان دیتی ہیں. ایک تو اس کو دھیان رکھیں, پرہیز رکھیں, اور سیکنڈلی یہ کریں آپ روز آنا اس کو آدھی چمچ روز اس کو ملیٹھی کا پاؤڈر دے دیجیے آپ انشاءاللہ. تو اس سے جو ہے ڈائلیٹ ہو جاتی ہے ہماری جو نزلے کی جو جس سے نزلہ ہوتا ہے نا, اس کو تقویت ملتی ہے اور الرجی کو نہیں پکڑ پاتا, یعنی کہ الرجی کو ڈیمینش اپنے آپ ختم کر دیتا ہے. آدھی چمچ وہ دے دیجیے گا, ٹھیک ہے. اور پھر بھی کوئی بات ہو تو آپ ہمارے نمبر فلیش ہو رہے ہیں, آپ رابطہ کر سکتے ہیں. ہم ملیٹھی کے بارے میں جانیں گے, لیکن یاد آیا آپ نے کہا تھا کہ جو کلونجی ہے اس کو پیس کر کبھی نہ کھائیں. اس کا جو کام ہے یہ ہمارے آنتوں میں جا کر شروع ہوتا ہے. یہ کام کس طرح شروع ہوتا ہے ڈاکٹر صاحب؟ یہ اگر ہم اس کو پیسیں گے تو یہ پھر پیٹ میں ایبزور ہو جائے گی, اور پیٹ میں اگر ایبزور ہوگی جہاں پر ایس سی ایل بنتا ہے ہمارے, تو پھر یہ فنکشن میں نہیں آئے گی. چونکہ ایس سی ایل سے اس کو بچانا ہے, چونکہ پیٹ میں ایس سی ایل ہوتا ہے, آنتوں میں ایس سی ایل نہیں ہوتا. تو یہ آنتوں میں جا کر کے بہت ہی ہلکے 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 جب یہ ولائز جو ہمارے چوستی ہیں آنتوں میں, جو ہماری ولائز اللہ نے بنائی ہیں, جتنی بھی ہم غذا لیتے ہیں, چاہے وہ کچھ بھی کھائیں, معجون کھائیں, دوائی کھائیں, روٹی کھائیں, بریانی کھائیں, وہ سب آنتوں میں جا کر کے ایبزور ہوتی ہیں, اور اس کے ایبزور ہونے کے بعد لیور میں جاتی ہیں, پھر وہ خون بناتے ہیں. تو وہ اس کے ولائز بند ہو جاتے ہیں منہ, تو اس کو کھول دیتی ہے, یعنی کہ ہاضمے کو درست کر دیتی ہے. یعنی کلونجی کو چبا کر کھانا چاہیے؟ نہیں, چبانا بھی نہیں چاہیے, چبانا نہیں چاہیے, بس اسی طرح کھانا. جی ہاں, اس کو نگل لیں. کوئی دانہ آپ سے منہ سے چپ گیا ہے تو کوئی اس میں نقصان نہیں, لیکن زیادہ فائدہ جب کرے گی جبکہ آنتوں میں ڈائریکٹ وہ بلاسٹ, وہ ہلکے سے بلاسٹ ہوتی ہے. بلاسٹ کا مطلب یہ نہیں کہ بہت بڑا, ہلکے سے ایسے پھوٹے گی تو منہ کھل جائے گا اور وہ ایبزور ہو جائے گی. قدرت کے کارخانے قدرت ہی خوب جائے. ہاں, یہ اللہ کے رسول نے جو بتایا تو اس میں بڑی حکمت ہے, کہیں نہ کہیں فائدہ ہے. گلفام سے بات کر لیں. جی گلفام بتائیے, سوال کیا ہے؟ جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شادی کو 8 سال ہو گئے ہیں, ہاں, اور ابھی تک جو ہے کوئی بچہ نہیں ہوا ہے, تو اسے لے کر کے جو ہے بہت پریشان ہے وائف بھی ہماری اور ہم بھی. جی ڈاکٹر صاحب کچھ پوچھنا چاہیں گے ان سے؟ اچھا, وائف آپ نے اپنا ٹیسٹ کرایا بھائی؟ جی ٹیسٹ کرایا ہے, اس میں کچھ انہوں نے بتایا تھوڑی سی پرابلم ہے. اچھا ٹھیک ہے, تو وائف میں بھی اور ہمارے میں سمجھ گئے ہم. آپ ایسا ہے, کوئی بات نہیں, گھبرائے نہیں, کیونکہ یہ چیزیں دیکھیں جیسے ہم اور جسم کی بیماری ہوتی ہے, سیکس کی بیماری بھی, قوت بہا کی بیماری بھی, یہ ہمیں ہو جاتی ہے, ہماری بچپن کی غلطیوں سے بھی ہو جاتی ہے. تو کوئی بات نہیں, آپ اس کے ہمارے یہاں یہ نمبر فلیش ہو رہے ہیں, ہم نے اس کے لیے بہترین دوائی بنائی ہے, کیپسول دوشکلا کے نام سے بنایا ہے. آپ بالکل پریشان نہ ہو, آپ کی ڈیوریشن بھی بڑھے گا, آپ کے اسپرم بھی بڑھیں گے, آپ کی کوالٹی آف سیمن بھی بڑھے گا, اور جب یہ سب چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی تو انشاءاللہ کنسیپٹ ہو جائے گا بچہ. تو آپ بے فکر رہیں, یہ منگا لیں, اور اسے لگاتار جتنے دن بھی ہم بتائیں گے آپ کو اپنی رپورٹ بھیج دیجیے گا ہمیں, سیمن کی رپورٹ خاص طور سے, اس کے اکارڈنگ آپ کو ہم دوا دے دیں گے, لیکن آپ ٹھیک ہو جائیں گے, مطلب قوت بہا آپ کی ٹھیک ہو جائے گی, اور آپ کے یہاں بچے پیدا ہونے بھی انشاءاللہ شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ. مزید اگر کوئی جانکاری ہے تو نمبر ٹی وی اسکرین پر آپ فلیش ہوتے دیکھ رہے ہیں, رابطے کے وہ نمبرز ہیں, ان پہ ضرور آپ رابطہ کریں. ڈاکٹر صاحب چونکہ وقت مزید اجازت نہیں دے رہا ہے آپ سے گفتگو کا, تو گفتگو کو اگلے ایپیسوڈ کے لیے مزید آپ کی رہنمائی کے ساتھ فی الحال یہیں پر سمیٹتے ہیں. ایک بار پھر بہت بہت شکریہ تمام ناظرین کی طرف سے. شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تو ناظرین آج ہماری اور آپ کی ملاقات یہیں تک, تو اگلی ملاقات تک کے لیے اجازت لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.